नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। एक सीरीज़, नमाज सीरीज़, अज़कार सीरीज़ या नमाज कोर्स एक रिकॉर्ड करने का अल्लाह ताला ने मौका दिया। उसके बारे में मुझे कहा गया कि कुछ बताऊं नमाज की अहमियत और ज़रूरत। मेरा ख़्याल है कि आप सब मुझसे बेहतर जानते हैं नमाज की अहमियत क्या है, नमाज के बारे में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने जो कुछ फरमाया नमाज के बारे में, बहुत सारी हदीस मौजूद हैं। यकीनन आप सब मुझसे बहुत बेहतर जानते हैं कि ईमान और कुफ़र के दरमियान जो है वो इम्तियाज़ की अलामत है ये नमाज, और बेहयाई और बुरे कामों से रोकने का ज़रिया है ये नमाज। और इसी तरह से बेशुमार हदीस भी आपने मुझसे बेहतर पढ़ी भी होंगी, समझी भी होंगी कि किस तरह से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको वाजिब करार दिया, किस तरह से इस पे ज़ोर दिया, यहाँ तक कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जब विसाल हो रहा था तो आखिरी अल्फाज जो आपके ज़ुबान पे थे वो भी अस्सलाह सलाह के ही थे। और फिर अपनी इक्तदा को जो वाजिब करार देने के लिए उन्होंने जो ज़ोर दिया कि सल्लू कमा रअयतुमूनी उसल्ली, कि जिस तरह मुझे नमाज़ पढ़ते देखो उस तरह से नमाज़ पढ़ो। तो ये सब चीज़ें आप मेरे से बहुत बेहतर जानते हैं। मुझे नहीं लगता कि मुझे इस पे कुछ बात करनी चाहिए। मैं आपसे सच और सीधी बात करूँगी, और वो ये कि ये लेसन्स रिकॉर्ड जब मैं कर रही थी उस वक्त मेरे जहन में सिर्फ एक ही चीज़ थी, और वो ये कि जो चीज़ मुझे मिली, मैंने सीखी, वो चीज़ आप तक पहुंचा दूं। मैंने जब पहली मर्तबा मेरे उस्ताद मोहतरम सर नाम कुरैशी उन्होंने नमाज़ सुनाने का बोला कि नमाज़ दुरुस्त कर लें, क्योंकि तजवीद की बहुत सारी गलतियां हम सब से होती हैं। हमें पता है कि हम तजवीद के बेसिक रूल से आगाह नहीं हैं, और वही चीज़ नमाज में भी होती है। और जैसे कि तजवीद लेसन्स में भी मैंने बताया है बहुत मर्तबा कि ये जो अरबिक अल्फ़ाबेट्स हैं इनके तब्दीली से मानी बदल जाते हैं। उर्दू की तरह से नहीं है कि हम हर लेटर को एक ही तरह पढ़े होते हैं, सा सीन सौद सब एक ही तरह से अदा हो रहा होता है, लेकिन अरबिक में लेटर के बदलने से माना में फ़र्क आ जाता है। तो तजवीद की गलतियाँ ऑब्वियसली नमाज में भी थीं, और जब मैंने पहली मर्तबा नमाज सुनाई सर को तो मुझे अंदाज़ा हुआ कि मुझे नमाज नहीं आती थी, बिल्कुल बहुत ख़राब। तजवीद तो ख़राब थी ही, लेकिन उसके साथ साथ खुशू और खुजू का जो मामला था वो भी बहुत ख़राब था। और मुझे सर से मैंने ये सीखा कि नमाज कैसे पढ़नी है, क्या मामला होना चाहिए नमाज़ पढ़ते वक़्त, क्या ताल्लुक़ कायम होना चाहिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला से नमाज़ पढ़ते वक़्त। तो ये चीज़ें जो मैंने सीखी, मैं सिर्फ यही चाह रही थी कि मैं ये बातें सबसे शेयर कर लूँ। इसके अलावा उस्ताज़ा डॉक्टर फ़रहत हाशमी का एक लेसन मैंने सुना था नमाज से रिलेटेड, और उसमें जो बात मुझे बहुत ज़्यादा, जिस पे मैं हिल गई थोड़ी देर के लिए, या यूँ कह लें कि मुझे उस वाक़े से खुशू कायम करने में आसानी रही, और बल्कि आसानी क्या रही, खुशू आया ही उस चीज़ से। वो वाक़या भी मैं आपसे बयान करना चाहती हूँ कि वो उस्ताज़ा कह रही थी कि अज्यूम करें जब आप जाए नमाज़ पे। मैं एग्जैक्टली उनके अल्फाज नहीं दोहरा रही, मुझे याद भी नहीं है, मतलब मुझे उनका उसका लुब्बे लुबाब या उसका वो याद है कि उन्होंने क्या बताया था, तो मैं आपको उस तरह से बता रही हूँ। हो सकता है अल्फाज के चुनाव में या उसको थोड़ा आगे पीछे वो हो जाए। तो उस्ताज़ा ने कहा कि जब जाए नमाज़ पे खड़े होते हैं हम नमाज़ पढ़ने के लिए, तो वो ये कह रही थी कि मैं ये तसव्वुर करती हूँ, यानी कि वो अपना बता रही थी कि वो कैसे फ़ील करती हैं, कि आंखें बंद करके थोड़ी देर के लिए ये महसूस करती हूँ कि
بہت بڑی کائنات ہے. آپ سب جانتے ہیں یہ جو ہماری ایک کہکشاں ہے جس میں ہمارا یہ ایک پلانٹ ارتھ ہے، اس کہکشاں کا نام ملکی وے ہے. اس طرح کی اور بے شمار کہکشائیں اوپر فضا میں موجود ہیں، خلا میں موجود ہیں، جس کا ہمیں ادراک نہیں ہے. ہم اپنی ملکی وے کے ہی اس کو پوری طرح اس کے راز و نیاز سے واقف نہیں، اسی کو پوری طرح بھی ہم نہیں کر پائے، جان نہیں پائے. تو اس بہت ساری کہکشاؤں میں سے ایک ہماری کہکشاں ملکی وے، اس بہت بڑی ایک کہکشاں میں بہت بڑے بڑے جہاں ستارے اور سیارے ہیں، ان میں ایک چھوٹا سا پلانٹ ہمارا جو سیارہ ہے ارتھ. اور وہ ارتھ دنیا میں آپ سمجھ لیں دنیا کے مقابلے میں ایک ٹینس بال جتنا ہے، اس سے زیادہ نہیں ہے. جو باقی پوری کی پوری کائنات ہے اس کے مقابلے میں ہمارا جو پلانٹ ارتھ ہے وہ ایک ٹینس بال سے زیادہ نہیں ہے. اور اس ایک پلانٹ ارتھ کے اوپر ایک چیونٹی سے بھی چھوٹی میری ذات، ایک نقطے کی جتنی میں یہاں جائے نماز پہ کھڑی ہوں. اور میں کس کے آگے کھڑی ہوں؟ جس نے یہ سب کچھ بنایا ہے. تو یہ تصور آنکھیں بند کر کے جب انسان قائم کرتا ہے نا تو وہ بہت ہی عاجز محسوس کرتا ہے خود کو. اور بیسکلی نماز میں عاجزی ہی مقصود ہے. تو یہ چیزیں کچھ ایسی تھیں کہ جو مجھے بہت سٹرائک کیں، مجھے بہت اس سے بہت فائدہ ہوا، میری نماز میں بہتری آئی. یہ تو نہیں کہہ سکتی کہ پرفیکٹ ہو گئی، لیکن بہتری آئی. اور اس کے علاوہ پھر جب سر انعام نے نماز کی کریکشنز کی، انہوں نے بتایا اس کو ایسے بولنا ہے، اس کو ایسے پڑھنا ہے، تو یہ سب چیزیں مجھے بہت زیادہ انہوں نے متاثر بھی کیا اور مجھے بہت فائدہ بھی دیا. تو میں یہ چاہتی تھی یہ سب چیزیں آپ سے شیئر کروں. باقی نماز کی اہمیت پہ اور بے شمار آپ کو کتابیں مل جائیں گی، آپ چاہیں تو ان سے مطالعہ کر سکتے ہیں. ایک اور چیز جو میں کہنا چاہتی ہوں اس سے پہلے کہ آپ لیسن کا آغاز کریں، کہ اس میں نے بہت زیادہ تجویدی جو قاعدے ہیں ان کو بہت زیادہ ڈیٹیل کے ساتھ ڈسکس نہیں کیا. شارٹ لیسنز ہیں اور زیادہ فوکس میرا خشوع کی طرف تھا کہ اس کو پڑھنا کیسے ہے، اس کو خشوع کے ساتھ کیسے پڑھا جا سکتا ہے. لیکن تجوید کی اپنی اہمیت ہے، اور جو لوگ آپ میں سے چاہتے ہیں کہ اس کو ڈیٹیل کے ساتھ سمجھیں تجوید کو، تو ہمارے جو ہماری کورسز ہیں بیسک تجوید کے وہ موجود ہیں. قاعدہ کے کورسز بھی موجود ہیں، اور اس کے علاوہ سورہ ملک کا کورس بھی موجود ہے جس میں بہت بیسک لیول کے اوپر 2 3 آیات پہ بیسک رول بتائے گئے ہیں. تو جو لوگ تجوید سے بالکل ناواقف ہیں وہ ضرور ان سے بھی مستفید ہوں، سورہ ملک سے کہ جو لیسن ہیں ان سے، اور جو قاعدہ کے لیسن ہیں ان سے بھی. تو اس سے آپ کو زیادہ اچھی نالج ملے گی تجوید کے بارے میں. ڈیٹیل انفارمیشن اگر آپ چاہتے ہیں تو وہ آپ کو وہاں سے ملے گی. لیکن نماز میں بھی میں نے کوشش تو کی ہے ہر چیز کو ٹچ کروں، تھوڑا بہت ہر چیز پہ فوکس کرنے کی، لیکن بہرحال یہاں پہ مقصود بہت زیادہ تجوید نہیں تھا، بس صحیح پروننسیشن اور تھوڑا اس کو خشوع کے ساتھ پڑھنے پہ میرا زیادہ فوکس تھا. تو بس یہی کچھ مجھے آپ سے کہنا تھا. اللہ سبحانہ و تعالی ہم سب کی نمازوں کو درست فرمائے اور ہمیں ویسی نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے جیسے کہ وہ پسند کرتے ہیں اور جیسے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پڑھا کرتے تھے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.